रहीम। हमारे बहुत बड़े दोस्त हैं एक मोहम्मद उस्मान साहिब फ़कीरां वाली से, उन्होंने सुबह एक सवाल पूछा है कि रमज़ान मुबारक में या आगे पीछे 11 महीने में नमाज फ़जर की जो जमात होती है उसका क्या टाइम होना चाहिए। तो उस्मान भाई, सबसे पहले ये बात याद रखें कि जब अज़ान हो जाए किसी नमाज की तो तकरीबन अगली नमाज तक तकरीबन उसका टाइम रहता है, तकरीबन। और मुफ्ती मुनीबुर रहमान साहब की ये मेरे पास किताब पड़ी हुई है, तफ़हीमुल मसाइल। आपके इन किताबों में ये बात लिखी हुई है कि जब वक़्त शुरू हो जाता है नमाज का, उस वक़्त से लेकर अगली नमाज की अज़ान से पहले पहले हम किसी वक्त भी नमाज पढ़ सकते हैं अकेले। एक बात। दूसरी बात ये है कि अगर जिस वक़्त बंदे ज़्यादा इकट्ठे हो जाएं उस वक्त आप जमात भी करा सकते हैं। ये मुफ्ती साहब ने ये बात लिखी है, लेकिन मैंने आपको मसला ये बताना है रमज़ान मुबारक के हवाले से। अहले सुन्नत का अक़ीदा और मसलक ये है कि नबी करीम रऊफ़ुर रहीम ताजदार मदीना अलैहिस्सलाम ने फरमाया है कि तुम रमज़ान मुबारक के अलावा बाकी जो 11 महीने हैं उन महीनों में तुम नमाज फ़जर उजाले में पढ़ा करो। ये मेरे सामने ये बहार शरीयत है, इसमें हदीस पाक लिखी हुई है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि नमाज फ़जर उजाले में पढ़ो, इसमें अल्लाह ने बहुत सवाब रखा है। तो एक और हदीस मुबारक में है कि जो फजर को रोशन करके पढ़ेगा अल्लाह ताला उसकी कब्र और कल्ब को मुनव्वर करेगा और उसकी नमाज को कबूल फरमा लेगा। और तीसरी से मुबारक रसूलुल्लाह ने फरमाया मेरी उम्र हमेशा फितरत पर रहेगी, यानी दीन हक पर रहेगी जब तक फजर को उजाले में पढ़ते रहेंगे। तो 11 महीने हमारे लिए मसला ये है कि हम नमाज फ़जर तख़ीर से पढ़ें, इतनी तख़ीर से पढ़ें जैसा कि हमारे यहाँ रवाज है कि अज़ान फ़जर से तकरीबन 30 मिनट, 40 मिनट, 45 मिनट बाद मुख्तलिफ़ मौसमों में ये वक्त होता है नमाज का। तो उलमाए किराम ने वज़ाहत फरमाई है कि नमाज फ़जर जो है ना वो इतनी तख़ीर से पढ़ें कि अगर बिलफ़र्ज़ आपने नमाज बा जमात अदा की है तो आपकी नमाज किसी वजह से नाक़स हो गई है, किसी शरई नुक्स की वजह से, तो आप दोबारा जमात करा लें। अगर वो भी सही अदा ना हो सके तो फिर आप दोबारा पढ़ लें, ठीक है ना। तो इतना वक्त आपके पास होना चाहिए। उर्फ़ आम में हमारे उलमाए किराम आते हैं कि नमाज जमात फ़जर से के बाद तकरीबन 20-25 मिनट टाइम होना चाहिए। तो ये तो इख्तलाफ वाली बात ही नहीं कि नमाज फ़जर कब पढ़नी चाहिए, यानी 11 महीनों में, ये तो बिल्कुल मकबूल काम है। अब है रमज़ान की बात। ये मेरे पास नेमतुल बारी है और ये भी आप दिखाएं, ये सही बुखारी की शरह है। इस किताब में हदीस मुबारक पढ़ने लगा हूँ कि रसूलुल्लाह का रमज़ान में क्या अमल मुबारक था, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का अमल मुबारक क्या था। ये सही बुखारी शरीफ है, इसमें हदीस मुबारक काफ़ी लिखी हुई है, लेकिन मैं एक दो अर्ज़ कर देता हूँ। अनस बिन मालिक रज़ी अल्लाह अन्हु बयान करते हैं, हदीस नंबर 545 है और ये सही बुखारी शरीफ है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हदीस नंबर 545 भी है और 46 भी है। अनस बिन मालिक रज़ी अल्लाह अन्हु बयान करते हैं कि हमने नबी करीम अलैहिस्सलाम के साथ सहरी की, फिर हम नमाज की तरफ खड़े हो गए। तो कहते हैं मैंने एक साहबी ने पूछा कि सरकार ने अज़ान फ़जर के बाद कितनी देर में जमात खड़ी की। तो उन्होंने बताया कि सहरी और नमाज के दरमियान तकरीबन 50 या 60 आयतों की तिलावत करते सरकार, फिर हम नमाज पढ़ाते। दूसरी तीसरे मुबारक में ज़ैद बिन साबित ने सैर की, जब वो दोनों सहरी से फारुग हुए, यानी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम साथ खा रहे थे और ये भी, तो जब नमाज से फारुग हुए यानी सहरी से फारुग हुए तो नमाज के लिए खड़े हुए और नमाज पढ़ी। तो मैंने अनस से पूछा कि आपके सहरी करने और नमाज पढ़ने के दिमाग कितना वक्फा था। तो उन्होंने कहा जितनी देर में कुछ शख्स 50 या आयात तिलावत कर लेता है। तो रमज़ान मुबारक में अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मामूल मुबारक ये था कि आप सहरी के बाद जब अज़ान हो जाती थी
تو اللہ کے رسول 60 یا 50 آیتیں تلاوت کرنے کے بعد صبح کی جلدی جماعت کروا لیتے تھے۔ اس میں حکمت کیا ہے؟ باقی 11 مہینوں میں حکمت یہ ہوتی ہے لیٹ پڑنے کی، لوگ سوئے ہوتے ہیں، اذان سن کر اٹھتے ہیں، انہوں نے غسل کرنا ہے، کسی نے وضو کرنا ہے، کسی نے واش روم میں جانا ہے، تو سنتے پڑھنی ہوتی ہیں، پھر آ کے نماز بعد جماعت ادا کرتے ہیں۔ لیکن رمضان المبارک میں چونکہ سبھی لوگ جاگے ہوتے ہیں، ٹھیک ہے نا، تو اس لیے یہ نماز جلدی پڑھنے کا حکم ہے۔ ہمارے علماء کرام نے وضاحت فرمائی ہے، یہ مولانا محمد شریف کے رحمۃ اللہ علیہ کا یہ مقالہ ہے میرے پاس، جو میرے تایا ابو تھے، انہوں نے وہ عالم دین تھے، انہوں نے ایک مسئلہ لکھا ہے، اس میں پورا ایک باب بند ہے نماز فجر جالے پڑھنا چاہیے۔ اس میں لکھتے ہیں کہ رمضان مبارک میں نماز سے فجر جلدی ادا کریں، یعنی اذان کے 20 منٹ بعد، تاکہ جماعت میں کمی واقعہ نہ ہو۔ اس طرح رمضان مبارک میں لوگ بیدار ہوتے ہیں، جلدی نماز ادا کرنے سے سب لوگ بآسانی جماعت میں شامل ہو سکتے ہیں۔ فریضہ خدا بندی روزہ بھی رکھ لی یا دوسرا فریضہ نماز با جماعت ادا کر لی، اس کے بعد آرام کا وقت مل گیا، سب کام درست ہو گئے۔ لیکن اگر رمضان مبارک میں نماز فجر دیر سے پڑھیں گے تو لوگ بہت کم جماعت میں شامل ہوں گے۔ وہ اس طرح کہ کچھ لوگ روزہ رکھ کر سو گئے اس خیال سے کہ ابھی جماعت کچھ وقت باقی ہے، کچھ دیر آرام فرما لیں، جب وہ سو جائیں گے کہ تھوڑی دیر آرام کر لیں تو سو آنکھ لگ جائے گی، پھر ان کی نماز مس ہو جائے گی۔ تو اس لیے رمضان مبارک میں نماز فجر جلدی ادا کر لینا ہی بہت اچھا ہے، کیونکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم رمضان مبارک میں اذان فجر کے بعد قرآن مجید کی 50 آیاتیں تلاوت فرما کر فجر کی جماعت کرواتے تھے۔ صحیح بخاری شریف، تقریباً 20 منٹ بعد جماعت کرواتے تھے۔ الحمدللہ، وہ اپنا عمل لکھتے ہیں، کہتے ہیں الحمدللہ میں 1991-92 میں عمرہ کرنے کے لیے گیا تھا، تو وہاں میں نے حرمین شریف میں دیکھا رمضان مبارک میں کہ مکہ المکرمہ اور مدینہ شریف میں نے دیکھا کہ وہاں بھی رمضان مبارک میں اذان فجر کے تقریباً 20 منٹ بعد جماعت کھڑی ہو جاتی تھی۔ تو لہٰذا اتنا ٹائم ہونا چاہیے اذان فجر کے بعد کہ لوگ صحیح طریقے سے وضو کر کے تسلی کے ساتھ وہ سنتے پڑھ کر نماز با جماعت ادا کر لیں۔ اتنا ٹائم کام نہ رکھیں کہ ابھی اذان ختم ہوئی ہے تو 5 منٹ بعد جماعت کھڑی کریں، لوگوں نے آنا ہے، وضو کرنا ہے، باہر ٹوٹیوں والی جگہ پر رش ہوتا ہے، تو اس لیے اتنا ٹائم رکھیں۔ علماء کرام نے اس کی مقدار تقریباً 20 منٹ بیان کی ہے۔ وہ فرماتے ہیں سے یہ کہ ظہر کی نماز کے بعد اذان کے بعد بھی تقریباً 20 منٹ کا وقفہ ہوتا ہے، عصر کی نماز کا بھی جیسے وقفہ ہوتا ہے، عشاء کا بھی، تو اس میں بھی اتنا ہی وقفہ رکھیں تاکہ لوگ جو ہے نا وہ آسانی سے وضو کر سکیں اور آسانی کے ساتھ جو ہے وہ نماز کی تیاری کر سکیں۔ اتنا وقت کم نہ رکھیں کہ افراتفری مچ جائے، لوگ صحیح طریقے سے وضو بھی نہ کر سکیں اور وضو کرتے کرتے ان کی جماعت مس ہو جائے یا ان کو سنتے رہ جائیں۔ اتنا وقت ہونا چاہیے کہ جو عرف عام میں ہم باقی نمازوں کے لیے رکھتے ہیں نا، اتنا ہی وقت اس نماز کے لیے مقرر کر دیں تاکہ لوگوں کو آسانی ہو جائے۔ بہرحال یہ اتنا خطرناک مسئلہ نہیں ہے کہ جس پر بحث کی جائے، فساد کیا جائے، جھگڑا کیا جائے۔ یہ مل بیٹھ کر آپس میں یہ بات طے کی جا سکتی ہے علماء کرام سے پوچھ کر، اور قرآن و حدیث کی روشنی میں یہ بات سمجھ آ جانی چاہیے اور سمجھنی چاہیے۔ بس ثابت یہ ہوا کہ رمضان مبارک میں تھوڑی سی نماز جلدی پڑھا لیں فجر کی، اور باقی 11 مہینوں میں لیٹ پڑھیں۔ رمضان مبارک میں جلدی پڑھنے کا یہی مقصد ہوتا ہے کہ لوگ جاگے ہوتے ہیں تو وہ نماز ادا کر لیں، اور اتنا ٹائم ضرور رکھیں کہ لوگ تسلی کے ساتھ واش روم کر لیں، وضو کر لیں، سنتے پڑھ لیں اور نماز با جماعت کر لیں۔ اللہ تعالیٰ جل شانہ ہم سب عمل توفیق نصیب فرمائے، آمین ثم آمین۔